ब्रेक के बाद खुशामदीद। महंगाई के सताए अवाम को 35 का टीका। शहबाज शरीफ हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल की कीमत में 35 रुपए इजाफा कर दिया। वजीर खजाना इसहाक डार ने कौम से खिताब में कहा, नई कीमतों का फौरी इतलाक हो गया। पेट्रोल 249 रुपए 80 पैसे और डीजल 262 रुपए 80 पैसे फी लीटर हो गया। 18 रुपए इजाफे के बाद मट्टी के तेल की नई कीमत 189 रुपए 83 पैसे और लाइट डीजल 187 रुपए फी लीटर मुकर्रर कर दी गई है। इसहाक डार का कहना है कि वजीर आजम की हिदायत पर ओगरा के साथ कीमतों का कम से कम तयन किया गया है। शहबाज शरीफ साहब की हिदायत पर ओगरा के साथ ये तयन किया गया, मिनिमम प्राइस को इंक्रीज किया जाए। आज इतवार 29 जनवरी सुबह 11 बजे से ये कीमतें लागू होंगी। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 35 रुपए फी लीटर इजाफा होगा। केरोसिन ऑयल और लाइट डीजल ऑयल में 18 रुपए इजाफा होगा। इस इजाफे के बाद जो नई कीमतें, पेट्रोल 249 रुपए 80 पैसे फी लीटर, हाई स्पीड डीजल 262 रुपए 80 पैसे फी लीटर, केरोसिन ऑयल 189 रुपए 83 पैसे फी लीटर और लाइट डीजल ऑयल 187 रुपए फी लीटर मुकर्रर किया गया। अब तो बस कब्रिस्तान का रास्ता ही बच गया है। कपड़े बेचकर रिलीफ देने वाला वजीर आजम अवाम के कपड़े उतार रहा है। पेट्रोल की कीमतें बढ़ने पर अवाम बरहम। लोग कहते हैं हुकूमत अवाम को रिलीफ देने के बजाय छीन रही है। 35 रुपए बढ़ाकर अवाम का जीना मुश्किल कर दिया। इस महंगाई में अवाम कहाँ जाए। हुकूमत ने पेट्रोल की महंगाई का बम गिरा दिया है। गरीब का जीना इन्होंने हराम कर दिया है। ये 35 रुपए बढ़ा दिए। गरीब आवाम अपने घर का खर्चा नहीं पूरे कर सकते, ये बाहर काम के लिए किस तरह जाएंगे। पहले जो हुकूमत था गालिबन कुछ थोड़ा बहुत ठीक था, वो जब से चले गए हैं तो ये आपदा पड़ी है। आटा देखो कहाँ पहुँच गया। सुबह से हमने एक कतरा चाय नहीं पिया और पेट्रोल के पीछे ये हमारी हालत देखो। ये मुल्क तबाह हुआ है, इन्होंने पैसे खाए हैं सारे। अब 35 रुपए पेट्रोल करके लोगों के, गरीबों के जेबों से निकाल कर ये सब कुछ पूरा कर रहे हैं। ये इनकी इंसानियत नहीं है। आवाम को रिलीफ नहीं दे रहा। आवाम को रिलीफ देने के बजाय ये उनसे छीन रहे हैं। इसी बुनियाद पे वोट मिलेगी अगर आप पेट्रोल, लोगों को आटा, चीनी, हर चीज में रिलीफ देंगे। तो भाईजान महंगा हो गया। हम क्या कहेंगे, ये चोर जो आए इन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। दुआ करे अल्लाह पाक इनको दाई दे या तबाह बर्बाद करे। ये देखें गरीब लोग बेचारे क्या करेंगे। मेरा ख्याल है हमें बर्दाश्त करना चाहिए। को मुल्क तो अल्लाह हाफिज है। इन्होंने तो मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी। तो एक कब्रिस्तान नजर आ रहा है हमारे वहाँ। लोग भूख मरेंगे, यही होगा। 250 पेट्रोल है, गाड़ी बंद करके पैदल ही चलेंगे। गरीब बस खुदकुशी करेगा, यही है आखिरी हल ही यही है। IMF से आए दिन ले लेते हैं कर्जा, ये भर तो हम रहे। शहबाज शरीफ मुल्क को डुबोने के लिए आया है। ये कह रहा था मैं कपड़े बेचकर अपने मुल्क को चलाऊंगा। ये कपड़े दूसरों के उतारने के लिए आया है। गरीब मर गया, गरीब को इधर रहने का हक ही नहीं है। गरीब आदमी मर जाएगा या अपने आप को फांसी देगा। आवाम में हाल ही नहीं, आवाम उठे। करप्ट और नाअहल इम्पोर्टेड हुकूमत की बद इंतजामी ने मईशत तबाह कर दी। इमरान खान ने ट्वीट में कहा कि पेट्रोल और डीजल की कीमतों में हालिया इजाफे से अवाम तनख्वाहदार तबका कुचल दिया गया। 200 अरब के मिनी बजट में बिजली गैस की कीमतों और महंगाई में 35% इजाफा मुतवक्के है। फी लीटर पेट्रोल पर 72 रुपए 33 पैसे लेवी, ड्यूटीज और मार्जिन आयद है। जराये का कहना है कि आवाम को 249 रुपए 80 पैसे फी लीटर मिलने वाले पेट्रोल की असल कीमत 177 रुपए 45 पैसे फी लीटर है। फी लीटर पेट्रोल पर 50 रुपए लेवी, 9 रुपए 33 पैसे IMF और पेट्रोल पर ऑयल मार्केटिंग कंपनीज का मार्जिन 4 रुपए फी लीटर वसूल किया जा रहा है। पेट्रोल पर डीलर्स का कमीशन 7 रुपए फी लीटर है। हुकूमत डीजल पर ड्यूटीज टैक्सेस की मद में 52 रुपए 14 पैसे फी लीटर वसूल कर रही है। डीजल की असल कीमत 221 रुपए 36 पैसे है, जिसे 262 रुपए 80 पैसे फी लीटर में फरोख्त किया जा रहा है। ये पहली किस्त है। पेट्रोल और डीजल की कीमत मजीद बढ़ेगी। साबिक वजीर खजाना शौकत तरीन का कहना है कि हुकूमत बाकी चीजों की कीमतें भी बढ़ाएगी। अब IMF की शराइत पूरी करने के सिवा कोई रास्ता नहीं बचा। माहिर मईशत मुजम्मिल असलम कहते हैं इसहाक डार झूठ बोल रहे हैं। आलमी मंडी में कीमत 11% नहीं बल्कि $2 या $4 बढ़ी है। ये असल वजह नहीं बता रहे। जब IMF आएगा तो IMF इनसे और बढ़वाएगा। पास चॉइसेस भी नहीं है। IMF की कंडीशनैलिटीज पूरी करनी पड़ेंगी और जब तक IMF इनको पैसे नहीं देगा कोई और भी नहीं देगा। पेट्रोल डीजल की प्राइसेस और आप देखेंगे और बढ़ेंगी। फिर टैक्सेस बढ़ाएंगे, ये गैस की कीमतें बढ़ाएंगे। जो डिसीजन लेने थे वो डिसीजन लिए नहीं, उन्होंने एकदम कीमतें बढ़ा दी। उससे जो हालात बिगड़े तो इनसे उस वक्त से संभल नहीं रहे। अपनी अना को वो करते सेटिस्फाई करते हुए आवाम का तो ख्याल ही नहीं किया इन्होंने।
یہ جو اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو 11% عالمی مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمت بڑھی اس لیے بڑھا ہے، یہ جھوٹ بول رہے ہیں. یہ $2-4 بڑھی ہے. اصل وجہ یہ بتا نہیں رہے کہ یہ جو روپے کی قدر گرائی ہے انہوں نے جو پچھلے 3-4 دنوں میں، اس کے پریشر کی وجہ سے جو ہے ان کو یہ قیمت بڑھانی پڑی ہے. کہ دن تو بڑھانی نہیں چاہیے تھی، 1 تاریخ کو بڑھانی چاہیے تھی. پیٹرول پمپوں نے پیٹرول بیچنا چھوڑ دیا تھا. پیٹرول پمپ جو ہے ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں اور بجائے ان کی ذخیرہ اندوزی کو ختم کرنے کے عوام پہ بوجھ ڈال دیا. اور کتنے بے بس اور بے حس حکومت ہے یہ. مریم کی آمد پر غریبوں کو 35 روپے کی سلامی دی گئی ہے. شیخ رشید کہتے ہیں کہ ابھی تو پہلی قسط ہے، 9 فروری تک قوم انتظار کرے. ملک کو بچانا ہے، قوم تیار ہو جائے، چوروں سے لڑنا ہے. لوگوں کے پاس دوائی بجلی کے بل کے پیسے نہیں، خودکشیوں پر مجبور کیا جا رہا ہے. انہوں نے غریب کی بنیادی تنخواہ 50,000 مقرر کرنے کا مطالبہ کر دیا. مریم بی بی کے آنے کے ساتھ ہی سلامی دی گئی ہے غریب کو 35 روپے کے پیٹرول کے اضافے. فوری طور پر اسحاق ڈار بنیادی طور پر 50,000 روپے تنخواہ غریبی مقرر کرے. لوگوں کے پاس بجلی کے بل دینے کے پیسے نہیں ہیں، عوام مر رہی ہے. انسان کو آپ خودکشیوں پہ مجبور کر رہے ہیں. اس سے بڑا بحران معاشی، سیاسی، سماجی، قومی سلامتی کا میں تصور نہیں کر سکتا تھا پاکستان میں آئے گا. ابھی تو یہ پہلی قسط ہے. 9 فروری تک قوم انتظار کرے، قوم تیار ہو جائے. ہم نے اس ملک کو بچانا ہے، ان چوروں سے لڑنا ہے. براہ راست لاہور لیے چلتے ہیں. زمان پارک کے باہر پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی اس وقت میڈیا سے بات کر رہے ہیں. پاکستان کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. اس اجلاس میں پاکستان کی معاشی صورتحال پر نظر ڈالی گئی. فنڈامنٹل رائٹس جس انداز میں پامال ہو رہے ہیں اس پر تشویش کا اظہار کیا گیا، اور جو آئین کی مختلف شکوں سے انحراف کیا جا رہا ہے اس پر بھی تبادلہ خیال ہوا. اور اس تبادلہ خیال کے بعد ایک سیاسی لاحمل مرتب کرنے پر پارٹی کی قیادت کو، سینئر لیڈرشپ کو اعتماد میں لیا گیا. اس میٹنگ کا خلاصہ 4 قراردادوں کی شکل میں آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. 2 قراردادیں میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں اور 2 قراردادیں ہمارے سیکرٹری جنرل اسد عمر صاحب آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. تو میں پہلی قرارداد پیش کر رہا ہوں. جی سر. پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت جس میں کور کمیٹی و پارلیمانی پارٹی شامل تھی، عدلیہ اور قوم کی توجہ دستور پاکستان کی ناقابل تنسیخ حصے کی جانب مبذول کرانا چاہتی ہے، جو مقننہ کی تحلیل کے بعد ہر صورت 90 روز میں انتخابات کے انعقاد کا پابند بناتا ہے، اور اس مدت میں 1 روز کا اضافہ بھی ممکن نہیں. انتخابات کے انعقاد کی اس مہلت میں 1 گھنٹے کی توسیع کے لیے کسی بھی جواز کا سہارا نہیں لیا جا سکتا. تحریک انصاف نے رضاکارانہ طور پر آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے وہ 2 اسمبلیاں تحلیل کی جن میں اس کی حکومت تھی. انتخابات کے انعقاد میں کسی بھی جواز کی آڑ میں تاخیر آئین پر حملے کے مترادف ہوگا، جو آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی زد میں آئے گا. دوسری قرارداد، پاکستان تحریک انصاف کی قیادت فواد چودھری کے اغوا اور بغاوت کے جعلی مقدمے کے اندراج کی شدید مذمت کرتی ہے، اور ان کے جسمانی ریمانڈ پر دیے جانے اور ان سے دہشت گردوں جیسا سلوک روا رکھنے پر شدید تشویش کا اظہار کرتی ہے.
یہ دستور کی آرٹیکل 14 کی صریحاً خلاف ورزی اور عدل و انصاف کے قتل عام کے مترادف ہے۔ ایک ہی مقدمے میں 3 مرتبہ جسمانی ریمانڈ دیے جانے کی کوئی نظیر اس سے پہلے دستیاب نہیں ہے۔ تحریک انصاف چیف جسٹس پاکستان سے ملتمس ہے کہ اس صریح ناانصافی کا فوری از خود نوٹس دیا جائے، اور آج کی اس میٹنگ میں ہم نے ان کی اہلیہ جو میرے ساتھ کھڑی ہیں ہبا، ان کو بھی دعوت دی تاکہ یہ جو ایک ماں کی جو ایک بچیوں کو جو تڑپ ماں نے دیکھی ہے، وہ انہوں نے اپنا اس کا حال بیان کیا، جس پر ہمیں بہت صدمہ اور افسوس ہوا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور ہم توقع کرتے ہیں کہ فواد چودھری کو انصاف ملے گا اور رہائی ملے گی۔ بے شمار نعرے نہیں ہوتے۔ ایک منٹ ٹھہر جائے۔ اب میں اسد عمر صاحب سے درخواست کروں گا کہ اپنی پہلے فواد کے اس کے اوپر آپ بولنے۔ اچھا ہے جی، میں بس یہی کہنا چاہتی ہوں کہ آج چیئرمین صاحب کا بہت بہت میں شکر گزار ہوں۔ انہوں نے آج مجھے بلایا اور عزت دی، اور جس طریقے سے میرا ساری بات سنی، جو تشدد فواد پہ کیا جا رہا ہے، جس طرح سے ان کو لایا جا رہا ہے دہشت گردوں کی طرح عدالت میں، جس طرح سے ان کو لایا جا رہا ہے دہشت گردوں کی طرح کپڑا ڈال کے منہ پہ عدالت میں، اس کی سخت مذمت کی ہے چیئرمین صاحب نے۔ اور آج انہوں نے سارے جو میں نے ان کو بیان کیا ہے سارا نظارہ، اس کے اوپر ان کو بہت ہی افسوس ہوا ہے جس طرح کا رویہ فواد صاحب کے ساتھ پیش ہو رہا ہے۔ بچیوں کو نہیں ملنے دیا جا رہا، ریزولوشن پاس کی گئی ہے چیئرمین صاحب کی طرف سے، سیکرٹری جنرل صاحب کی طرف سے، شاہ صاحب کی طرف سے، کہ جی بچیوں کو ملنے کا ایٹ لیسٹ ان کو حق دیا جائے، جو کہ ایک کی عمر 6 سال ہے اور 4 سال ہے۔ بچیوں کو جج صاحب نے کہا کہ ان کو بخشی خانے میں ملایا جائے، لیکن ان لوگوں کو نہیں ملانے دیا گیا۔ سو وی ول بی فائلنگ کنٹیمپٹ ان اپر کورٹ آلسو کہ فواد صاحب کو بچیوں سے کیوں نہیں ملوایا گیا۔ اور میری ابھی بھی چیف جسٹس آف پاکستان سے یہی ریکویسٹ ہے، یہی التجا ہے کہ اس کے اوپر سو موٹو لیں، اور جس قسم کا یہ تشدد فواد صاحب پہ کر رہے ہیں اس کو روکا جائے۔ تھینک یو۔ جیسے شاہ صاحب نے بتایا کہ اس مشترکہ اجلاس میں، جس میں تمام سابقہ ایم این ایز نے شرکت کی اور کور کمیٹی کے ممبرز نے شرکت کی، 2 اور قراردادیں بھی منظور کی گئیں، اور ان 2 قراردادوں کو میں اب آپ کے سامنے رکھوں گا، آپ کو پڑھوں گا۔ پہلی قرارداد یہ کہتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت، صدر مملکت اور افواج پاکستان کے سپریم کمانڈر کی توجہ گورنر خیبر پختونخوا کے اس بیان کہ پختونخوا اسمبلی کے انتخابات کی تاریخ ایجنسیوں اور پاکستان تحریک انصاف صدر مملکت سے ملکی کی بڑھتی ہوئی مداخلت کے فوری نوٹس کا مطالبہ کرتی ہے۔ مزید یہ کہ صدر مملکت ریاستی اداروں میں موجود تین ذمہ داران کے خلاف درج کیے جانے والے جھوٹے مقدمات، ان کے اغوا، ان پر حراست کے دوران تشدد اور انہیں دھمکی آمیز فون کالز کا بھی نوٹس لیں۔ اس سے نہایت منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں، جس سے پاکستان کے بیرونی دشمنوں اور ففتھ کالمسٹ کی کردار اور عزائم کو تقویت مل رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت صدر مملکت پر زور دیتی ہے کہ وہ دستور اور قانون سے صریح انحراف اور بنیادی انسانی حقوق کی پامالیوں کا نہ صرف نوٹس لیں بلکہ ان جن کی نشاندہی تحریک انصاف کی قیادت اور آزاد میڈیا تسلسل سے کرتے آ رہے ہیں۔ یہ تیسری قرارداد تھی جی، اور آخری اور چوتھی قرارداد جو اس وقت معیشت کی صورتحال ہے
اس کے بارے میں متفقہ طور پر پاس کی گئی، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اپریل 2022 سے جس انداز میں پی ڈی ایم کی امپورٹڈ سرکار معیشت چلا رہی ہے، اس پر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت شدید تشویش کا اظہار کرتی ہے۔ ملک کی معیشت نہایت بہتر انداز میں چلائی جا رہی تھی، جس کے شواہد مئی 2022 میں جاری ہونے والے معاشی سروے کی صورت میں موجود ہیں، اور یہ وہی معاشی سروے ہے جو اس حکومت نے شائع کیا ہے۔ جب سے زمام اقتدار پی ڈی ایم کے سپرد کی گئی ہے، تب سے اس گروہ نے اپنی سنگین بد انتظامی کے ذریعے عوام کو 50 برس کی بدترین مہنگائی، جس میں اب مزید اضافہ ہونے جا رہا ہے، جس طریقے سے آج 35 روپے پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں بڑھا دی گئیں، اور آگے بجلی گیس کے نرخوں میں اضافے کی بھی بات ہو رہی ہے، اور بڑھتی ہوئی بے روزگاری، لاکھوں لوگ بے روزگار ہو گئے۔ اس پالیسی سے بے روزگاری میں جکڑا ہے، کیونکہ معاشی ڈھانچے کی تباہی کے باعث ملک دیوالیہ پن کی دہلیز پر آ کھڑا ہوا ہے، اور یوں نہ صرف معیشت بلکہ ہماری قومی سلامتی پر خطرات کے سائے گہرے ہو رہے ہیں۔ تو یہ 4 آج قراردادیں تھیں جو چاروں جو ہیں متفقہ طور پر تمام پارلیمانی پارٹی اور جو کور کمیٹی کے ممبران ہیں انہوں نے منظور کی۔ شاہی یہ بتائیے گا کہ قومی اسمبلی کے جو ضمنی الیکشن ہونے جا رہے ہیں، الیکشن کریں گے یا آپ لوگ اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کرنے جا رہے ہیں؟ اس پر طویل بحث ہوئی، تبادلہ خیال ہوا، اور پارٹی نے جو فیصلہ کیا میں آپ کی خدمت پیش کر دیتا ہوں۔ تحریک انصاف نے ان انتخابات میں جو 33 حلقے جو ابھی جن کو ڈی نوٹیفائی کیا ہے اور جن کا شیڈیول جاری کیا ہے، ان انتخابات میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، ان تمام حلقوں میں ہمارے امیدوار پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب ہوں گے، اور اسی حلقے سے جہاں انتخابات ہو رہے ہیں، جو کہ ہمارے وہاں کے الیکٹڈ ایم این اے تھے، وہ بحیثیت کورنگ کینڈیڈیٹ اپنے کاغذات جمع کروائیں گے۔ تو یہ فیصلہ ہوا ہے کہ انتخابات میں حصہ لیا جائے گا، اور یہ بھی اظہار ہوا کہ ایک طرف جو کہ آئینی تک ہے کہ 90 دن کے اندر جو تحلیل اسمبلیاں ہیں ان کے انتخابات کروائے جائیں، ان سے انحراف کیا جا رہا ہے، کترا رہے ہیں، اور دوسری طرف پولیٹیکل انجینئرنگ کی خاطر یہ جو ضمنی انتخابات ہیں وہ کروائے جا رہے ہیں۔ بہرنو تحریک انصاف سیاسی میدان میں موجود رہے گی، عوام سے رجوع کرے گی، اور عوام کو ایک موقع، جیسے 17 جولائی کا انہیں موقع ملا تھا، تب بھی ہماری پنجاب میں تو بالخصوص ایک مخالف حکومت تھی، اپنی مرضی کے افسران تعینات کیے گئے تھے، پولیس کے بل بوتے پر الیکشنز پنجاب میں کروائے گئے، لیکن عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا اور حکومتی عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ جو منحرف لوٹے تھے ان کو مسترد کیا، اور عمران خان کے مینڈیٹ کو تسلیم کرتے ہوئے بلے کے نشان پر مہر لگائی۔ ہم توقع کرتے ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان کی عوام ایک مرتبہ پھر جو عمران خان پر بھرپور اعتماد رکھتی ہے، وہ 16 مارچ کو جس دن انتخابات کا انعقاد ہونا ہے، وہ ایک واضح پیغام دے گی کہ قوم عمران خان کی قیادت پر بھرپور اعتماد کرتی ہے، قوم تحریک انصاف کے ساتھ ہے، اور یہ جو ٹولہ ہے جس نے پاکستان کو آج اس معاشی دلدل میں پھنس دیا ہے، اس سے نجات چاہتی ہے، اور ایک مرتبہ پھر اس عزم کو دہرائے گی کہ قوم مطالبہ کر رہی ہے کہ فی الفور
नए इंतखाबात का इनेकाद किया जाए और जितनी ताखीर की जा रही है इससे मुल्क का नुकसान होगा। आज असद उमर को फवाद चौधरी को जिस अंदाज में लाया गया है, कभी उन्हें सियाल मोटर में से वापस लेके गए हैं, कभी उसे जब मीडिया वहाँ से निकला तो दैन उन्हें वहाँ पे पेश कर दिया गया, तो क्या इन्हें वादा माफ बनाने की कोशिश तो नहीं की जा रही? दूसरा, मुस्लिम लीग नून के कुछ में ये कह रहे हैं कि इमरान खान को हमने इस दौर से निकाल दिया है, क्या इसके खिलाफ साजिश नहीं कर रहे? देखिए, जो फवाद चौधरी के साथ सलूक बरता जा रहा है वो सब देख रहे हैं और आपको ये सुनकर शायद ताज्जुब भी हो, वो हजरात जो माजी पे उन पर तनकीद किया करते थे, जो उनकी पॉलिसीज पर मोतरज़ रहते थे, आज वो भी उनके हम कलाम हैं और वो उनके साथ इजहार हमदर्दी कर रहे हैं। आप सेनेट में गुफ्तगू देख लें, आप लॉयर्स जो नामवर लॉयर्स हैं उनकी गुफ्तगू सुन लें, तो सब समझते हैं उनके साथ नारवा नामुनासिब सलूक बरता जा रहा है और सभी ने यकजबा होकर उसकी मजम्मत की है। एक दूसरी बात, इमरान खान साहब को हटाने की कोशिश और ख्वाहिश एक तबके के जहन में मौजूद है, लेकिन अल्लाह ताला जिसकी हिफाजत करता है वो उनके अज़ाइम को खाक पे मिलाएगा। आपने देखा कि वजीराबाद में उन पर कातलाना हमला हुआ, लेकिन अल्लाह की रहमत से और उसके हबीब के सदके उनकी जान महफूज रही, जख्मी हुए, खून बहा। इंसाफ की कैफियत ये है कि FIR भी अपनी तसल्ली मुताबिक न करवा सके, लेकिन लोग अवाम की कचहरी में, हमें तवक्को किससे है? हमें तवक्को है अल्लाह की कचहरी से इंसाफ की, इंशाअल्लाह, और हम अपने आप को पेश कर रहे हैं अवाम की कचहरी में। हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अल्लाह की कचहरी में और अवाम की कचहरी में हम सुरखरू होंगे इंशाअल्लाह। घर लेके जा रहे हैं लैपटॉप बरामद करने के लिए, तो क्या उनको घर ले जाया गया और कुछ बरामद किया गया? अभी तक सर्च वारंट उनको इशू नहीं हुए हैं कोर्ट से। उनको घर भी नहीं लेके जाया? नहीं, जब तक आपके पास सर्च वारंट नहीं होगा मजिस्ट्रेट का और आपके साथ लेडी पुलिस नहीं होगी तो उसके तहत यू कैन नॉट एंटर इनटू द हाउस। इस वक्त फवाद चौधरी साहब कहाँ हैं? मुझे नहीं पता जी, आपसे ही पता चल रहा है कि उनको तहलील होने के बाद अब तक आपने तहरीक इंसाफ ने क्या खोया है और क्या पाया है? हमने अवाम का एतमाद पाया है और हुकूमत ने अपनी साख खोई है। हम देख रहे हैं कि आज हर तबका समझ रहा है कि हम असूल की और अवाम की सियासत और उनको तरजीह दे रहे हैं, और इस वक्त जो हुक्मरान हैं वो अपने मफादात की हिफाजत कर रहे हैं। उनकी फौकियत, उनके केसेस हैं, उनसे फरार है, उनसे जिसे कहते हैं ना, जिसे एस्केप चाहते हैं, अपनी करप्शन पर पर्दा देना चाहते हैं, और हम लोगों की रिलीफ के लिए लोगों को अख्तियार देना चाहते हैं कि वो फैसला करें कि वो किस पर एतमाद करते हैं और किसको इस काबिल समझते हैं कि पाकिस्तान को इन चैलेंजेस से बाहर निकाले। ये बताइएगा कि कल आपकी पिटीशन लाहौर हाई कोर्ट में लगी हुई है। यार एक एक करके करो ना बेटा, एक सवाल कर रहे हैं ना। जी एक मिनट यार, वो आधा से ज्यादा सवाल क्वेश्चन ले लेना बाद में। आपकी पिटीशन कल लाहौर सेंटर में आ जाइएगा। लाहौर हाई कोर्ट में कल आपकी पिटीशन लगी हुई है। ये भी क्या कि गवर्नर के खिलाफ आप अदालत में जाएंगे और अदालती जंग के साथ साथ क्या ये जंग और जज से लड़ी जाएगी? जी, जहाँ तक पिटीशन का ताल्लुक है, पिटीशन जैसे आपने कहा कि हमारी पंजाब की फाइल हो चुकी है और कल हमारी इंशाअल्लाह ताला उसका केस की हियरिंग भी होगी पंजाब हाई कोर्ट के अंदर, मुझे तो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, और इसमें कोई शक ही नहीं है, आइन में कोई इबाम नहीं है और कोर्ट ने आइन के हक में फैसला देना है और ये पंजाब की इलेक्शन की तारीख दी जाएगी। इसी तरीके से हमने फैसला किया है कि खैबर पख्तूनख्वा में भी पिटीशन कल पेशावर हाई कोर्ट में फाइल कर दी जाएगी और इंशाअल्लाह ताला वहां पे भी उसके 1-2 दिन के बाद लग जाएगी। और बिल्कुल तहरीक इंसाफ जो है वो
कानूनी अदालत से भी रुजू करेगी और अवामी अदालत से भी रुजू करेगी, और दोनों के पास अपना नहीं पाकिस्तान के अवाम का और पाकिस्तान के आइन का मुकदमा लेकर जाएगी। किसी को शक नहीं होना चाहिए कि इस वक्त पाकिस्तान का आइन खतरे में है और इन लोगों का कोई इरादा नहीं है आइन पर अमल दरामद करने का। लेकिन इंशाल्लाह ताला इमरान खान की लीडरशिप में कौम की मदद से, अदालत की मदद से आइन जो है वो बरकरार भी रहेगा और अवाम सुरखरू भी होंगे। बेशुमार बेशुमार यार खामोश। पार्टी के कोई राब्ते हैं या सदर साहब की तरफ से कोई राब्ते किए जा रहे हो? क्योंकि सदर साहब ये कहते हैं कि मैंने तो ये कहा है कि फौरी का वर्ड भी निकाल दें, सिर्फ इलेक्शन करवा दें, क्योंकि इलेक्शन इस साल होते नजर आ रहे हैं किसी तरह। देखिए, हमारा राब्ता एस्टैब्लिशमेंट के साथ इस वक्त नहीं है जी। सदर पाकिस्तान ने ब्रिज बिल्डिंग का रोल प्ले किया, हम उनके शुक्रगुजार हैं। वो समझते हैं कि पाकिस्तान इस तनाव का मुतहम्मिल नहीं हो सकता और आइन के मुताबिकत को ज़हनशी करते हुए हमें रास्ता निकालना चाहिए। उनकी ख्वाहिश थी, उन्होंने मीडिएशन का रोल प्ले करने के लिए अपनी सर्विसेज ऑफर की, लेकिन उस पर ज़्यादा पेशरफ्त नहीं हो सकी। उनका एक आईनी रोल है और वो उस रोल को निभाने की कोशिश कर रही हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मज़ीद खबरें भी के बाद ब्रेक के बाद खुशामदीद, जहां पर आपको हम खबर देंगे IMF शराइत पर पेट्रोलियम मसनूआत मजीद महंगी होने का खदशा है। ज़राए का ये कहना है कि सेल्स टैक्स के निफाज से कीमतों में मजीद इजाफे की गुंजाइश है। तफसीलात जानेंगे अलीम मलिक से। अलीम बताएगा, ज़राए मजीद क्या बता रहे हैं? जी, हुकूमत ने आज तो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा करके अवाम को परेशान ही कर दिया है, लेकिन हमारे ज़राए का ये बताना है कि जो IMF की शराइत हैं उन पर पेट्रोलियम मसनूआत मजीद महंगी होने का खदशा मौजूद है, क्योंकि पेट्रोलियम मसनूआत पर जो सेल्स टैक्स है उसका अगर नफाज किया गया तो उससे कीमतों में मजीद इजाफा हो जाएगा। इस वक्त हाई स्पीड डीजल और पेट्रोल पर जो सेल्स टैक्स है उसकी शरह 0 है। डीजल पर हुकूमत अगर लेवी में इजाफा करती है और सब्सिडी खत्म करती है तो डीजल पर की कीमत में मजीद 20 रुपए 70 पैसे तक इजाफा जो है हो सकता है। इस वक्त डीजल पर जो लेवी है वो 40 रुपए है, जिसको 50 रुपए तक बढ़ाया जाएगा। इसके साथ साथ जो डीजल के फी लीटर है इस वक्त उस पर 10 रुपए 70 पैसे जो हुकूमत सब्सिडी दी जा रही है, जहां अगर लेवी बढ़ाएगी तो ये सब्सिडी हुकूमत खत्म कर देगी। इसके साथ साथ हाई स्पीड डीजल पर जो फ्रेट की मद में सब्सिडी है वो भी खत्म की जाएगी। इसके साथ साथ जो ज़राए ने ये बताया कि ये तो वो है जो टैक्सों में रद्द बदल किया जाएगा। आलमी मंडी में जो खाम तेल की कीमतों के हिसाब से जो रद्द बदल होगा वो अलग होगा, जबकि रुपए की कदर में जो डॉलर के मुकाबले में रुपए की जो कदर है, क्योंकि IMF के साथ उससे भी बातचीत चल रही है, तो डॉलर की कदर में इजाफे के जो असरात हैं वो भी कीमतों पर पड़ेंगे। और वफाकी हुकूमत ने इससे पहले भी पेट्रोल पर तकरीबन 6 रुपए 8 पैसे फी लीटर सब्सिडी जो खत्म की है। इस पर पेट्रोल पर तो कोई सब्सिडी नहीं दी जा रही, लेकिन ये जो ऐसी शरायत हैं जिसमें सब्सिडी खत्म करना और डॉलर की जो शरह है अगर रुपए की कदर मजीद गिरती है तो उसके असरात भी पेट्रोलियम मसनूआत की ठीक है। डॉलर की कदर में इजाफे के असरात भी कीमतों पर पड़ेंगे। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों के तनासुब से नजरसानी भी होगी। इस हवाले से आगाह कर रहे थे अलीम मलिक, आपका बहुत शुक्रिया। ARY न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और तफसीलात के लिए आप देखते रहिए ARY न्यूज।